कि क्या महल नुमा घर है। अब्दुल्ला तुम्हारे घर बहुत खूबसूरत है। अब्दुल्ला तुम्हारे और भी क्या बहन भाई हैं? और तुम्हारे पापा क्या करते हैं और तुम किस क्लास में पढ़ते हो? अब्दुल्ला सच में आपकी दोस्ती हमारे लिए बहुत उम्दा है। अब हम तीनों दोस्त खेला करेंगे और आपके खिलौनों के साथ भी। आपका ग्राउंड भी बहुत अच्छा है। मैं तो सोच रही हूँ कि हम यहाँ पर ही खेल लिया करें। तो तलाम तुम तो चुप करो, मैं जान हूँ तुम्हारी खुशी के इजहार को। मुझे पता है जब भी तुम कोई अच्छी चीज देखते हो तो बहुत ज्यादा खुश होते हो। अब तो ये हमारा दोस्त भी है तो तुम्हारी खुशी और भी तो बाला हो गई है। तो चले हम अब अपने दोस्त के खिलौनों को देखते हैं। ज़ैनब मैं अकेला ही भाई हूँ और मेरे पापा स्कूल टीचर हैं। पास ही में स्कूल है, उधर वो जाते हैं। और भी हमारे बहुत ज़्यादा बिजनेस हैं और मैं 6th स्टैंडर्ड में हूँ। हाँ क्यों नहीं, आप हमारे घर आया करना, हम खेला करेंगे। आज से मेरे खिलौने भी आप ही के हैं और हम तीनों दोस्त बहुत इंजॉय करेंगे। अब्दुल्ला ये कौन है? ये तो मैंने तुम्हारी दोस्त पहले कभी नहीं देखी। मुझे तो तुम्हारी क्लास फेलो भी नहीं लगती। माशाल्लाह कितनी प्यारी लड़की है। अब्दुल्ला क्या मुझे इसके साथ इंट्रोड्यूस नहीं करवाओगे? मुझे तो ये लड़की बहुत अच्छी लगी। माशाल्लाह कितनी डिसेंट है, लगता है किसी ऊंची फैमिली से और पढ़े लिखे खानदान की बेटी है। मम्मा जान इसका नाम ज़ैनब है और कल ही 3 बजे जब मुझे स्कूल से छुट्टी हुई तो मैं प्लेग्राउंड में खेलने के लिए गया था। तो ये अपने दोस्त तोताराम के साथ वहाँ पर खेल रही थी कि आपके साथ ये इसका जो तोता है ये इसका बहुत अच्छा दोस्त है। तभी मुझे भी ये बहुत अच्छी लगी। ओके बेटा, अच्छी बात है। अब आप अपनी दोस्त को क्या कुछ खाने के लिए नहीं बोलोगे? पहली दफ़ा तुम्हारी दोस्त हमारे घर आई है। हाँ बेटा, आप इसके खिलौनों से खेलो, जैसी मर्जी खेलो, आप ही के हैं। और मैं आप लोगों के लिए खाना लेकर आती हूँ, तो पहले आप लोग खाना खाइए, उसके बाद कोई और काम होगा। अब्दुल्ला पहले तो मैं तुम्हारा घर देख के सरप्राइज हुई थी, लेकिन तुम्हारी वालिदा भी बहुत अच्छी हैं। जी आंटी जी बिल्कुल। आज तो मैं अब्दुल्ला के साथ ज़रूर खाना खाऊंगी, तो आप मज़े की एक बिरयानी बना दीजिए, हम वो खाएंगे क्योंकि मुझे भी बिरयानी बहुत पसंद है और अब्दुल्ला बता रहा है कि उससे भी बहुत पसंद है। अब्दुल्ला की वालिदा बहुत ही ज़्यादा लालची थी। वो सोच रही थी कि ज़ैनब बहुत ज़्यादा अमीर खानदान से है, तो इसलिए वो बड़े मज़े के खाने पकाकर ज़ैनब को इम्प्रेस करती है। लेकिन ज़ैनब अभी उसकी चाल से ना वाकिफ थी। वो सोच रही थी कि इसकी वालिदा बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और वो आंटी कहकर उसकी तारीफ़ें कर रही थी, लेकिन बाद में कुछ और ही हुआ। थैंक यू सो मच आंटी, खाना तो आपने बहुत ही ज़्यादा लजीजा बनाया है। बेटी तुमने बताया नहीं कि तुम्हारे वालिद क्या करते हैं और तुम्हारा घर कहाँ पर है और तुम्हारे क्या और भी कोई बहन भाई हैं? और अब्दुल्ला कैसे आपका दोस्त बन गया? अब्दुल्ला की मामा ज़ैनब से सब कुछ पूछती है ताकि जान सके कि उसका शक ठीक है या नहीं। आंटी हम ज़्यादा अमीर नहीं हैं। मेरे पापा एक फार्मर हैं और हमारे 1 एकड़ ज़मीन है जहाँ पर वो काम करती हैं और मेरी मामा भी उनके साथ काम करती है। लेकिन मैं स्कूल जाती हूँ। तो मैं प्लेग्राउंड में खेल रही थी, तभी अब्दुल्ला मुझसे मिला और इसने मुझसे दोस्ती कर ली। नहीं आंटी, मैं एक ही बहन हूँ और मेरे पापा मुझे इसलिए पढ़ाना चाह रहे क्योंकि उनके एक भाई थे। अच्छा बेटी, अब शाम हो चुकी है। मैं सोच रही थी तो तुम्हें जाना चाहिए क्योंकि रास्ता खतरनाक है, तो रास्ते में तुम्हें कहीं कोई जानवर वगैरह ना उठा कर ले जाए, तो आपको जाना चाहिए। आप भी कभी अब्दुल्ला से खेल लीजिएगा। अब्दुल्ला अब ना ज़्यादातर बिज़ी रहता है तो खेल के लिए उसके पास टाइम नहीं होता, तो आप भी थोड़ा परहेज़ कीजिएगा क्योंकि वो स्टडी करता है तो उसकी स्टडी डिस्टर्ब ना हो। अब्दुल्ला की माँ लालची होती है क्योंकि उसे मालूम हो चुका था कि ये रजीव की बेटी है जो कि कलजीव का भाई है और वो तो नखट्टू गरीब है। मेरा बेटा उसकी लड़की के साथ खेले और उसके तेवर बदल जाते हैं और वो बुरी तरह से ज़ैनब के साथ बिहेव करने लग जाती है। मामा आपने ज़ैनब को ये क्यों बोल दिया कि अब्दुल्ला बहुत ज़्यादा बिजी होता है और वो तुम्हारे साथ खेल नहीं सकेगा? मामा मुझे आपकी ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। मैं ज़ैनब के साथ खेलने के लिए जाया करूँगा। तुम बिल्कुल भी इस लड़की के साथ नहीं खेलोगे, ये मेरा हुक्म है और मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी मैं शादी किसी गरीब लड़की के साथ कर दूं और तुम अभी से गरीब लड़कियों के साथ दोस्ती पालना शुरू कर दी है। तुम मेरे सपने को चूर चूर कर देना चाहती हो। मैं तुम्हारे लिए कोई राजकुमारी लाना चाहती हूँ और तुम हो के एक गरीब की पुजारी में चले गए हो।
آئندہ اگر تمہیں میں نے کھیلتے ہوئے دیکھ لیا تو تمہارا برا حال کر دوں گی۔ طوطا لام میں اتنے دن ہو گئے عبداللہ ہم سے ملنے کیوں نہیں آ رہا؟ طوطا لام مجھے تو اس سے بات کرنے کی عادت ہو گئی ہے، عبداللہ بہت اچھا لڑکا تھا، لیکن طوطا لام مجھے ایک بات سمجھ نہیں آئی کہ عبداللہ کی ماما پہلے تو ہم سے بہت اچھے سے بیہیو کر رہی تھی، لیکن جیسے ہی میں نے ان کو بتایا کہ ہم اتنے زیادہ امیر نہیں ہیں، ہماری 1 ایکڑ زمین ہے، تو ویسے ہی ان کے تیور بدل گئے اور وہ ہم سے بری طرح سے بیہیو کرنے لگی۔ حالانکہ انہوں نے پہلے کہہ بھی دیا تھا کہ وہ عبداللہ کو ہمارے ساتھ کھیلنے دیا کریں گی۔ اب طوطا لام مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ ہاں گڑیا، میں نے بھی نوٹ کیا ہے کہ عبداللہ کی ماما پہلے تو ہمیں بہت زیادہ ہماری مہمان نوازی کر رہی تھی، لیکن جیسے ہی اسے اصلیت کا پتہ چلا تو اس کے تیور بدل گئے۔ گڑیا، اگر تم برا نہ مانو، میں نے ایک بات نوٹ کی ہے، یہ اور تو مجھے بہت لالچی لگی ہے۔ اس نے سوچا تھا کہ آپ کی خوبصورتی کو دیکھ کر کے یہ بہت زیادہ امیر ہوں گے تو میرا بیٹا امیر لوگوں کے ساتھ کھیلے گا تو اس پر اچھا امپیکٹ پڑے گا، لیکن جیسے اس کو اصلیت کا پتہ چلا تو وہ عورت اپنے تیور چینج کر لیتی ہے۔ تو گڑیا، آپ کو زیادہ پریشان نہیں ہونا چاہیے، ایسے لالچی لوگوں سے دور رہنا ہی بہتر ہے۔ تبھی وہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو ان کے پاس ایک شکتی پرنام ہوتی ہے، ایک اینجل آتا ہے جو کہ ان کی سبھی باتوں کو نوٹ کر رہا ہوتا ہے اور گڑیا سے بولتا ہے، زینب، تم بہت اچھی لڑکی ہو، تم دل کی مخلص ہو، لیکن عبداللہ اچھا لڑکا تھا لیکن اس کی والدہ بہت لالچی ہے، اور تم تو یہ بھی نہیں جانتی کہ عبداللہ تمہارے چاچا کا ہی بیٹا ہے، یہ تمہارے چاچا کلجیف کا بیٹا ہے، اور اس لالچی عورت کی وجہ سے یہ تم لوگوں سے الگ ہو گئے تھے کہ تم لوگ غریب ہو اور یہ لوگ امیر ہیں۔ لیکن بیٹی، تم پریشان مت ہو، کیونکہ جب خدا کسی کے حالات بدلتا ہے تو ایک پل لگتا ہے، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی ایسا ایک خدا معجزہ کرے گا کہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ طرف وہ اینجل ان کو بتاتا ہے کہ آپ ایک گفا میں چلے جائیں، وہاں پر آپ لوگوں کو ایک پری ملے گی اور ایک گائے۔ وہ گائے آپ لوگ جیسے اس کو بولو گے کہ گائے ہمیں یہ چیز چاہیے تو وہ چیز آپ کو نکال کر دے دے گی۔ تو جب وہ سانس لیتی ہے تو سونے کی کوئن گرتے ہیں، تو آپ اس پری سے اس گائے کو لے آؤ، ویسے ہی وہ شکتی غائب ہو جاتی ہے۔ زینب، میں تمہارے یہاں آنے کی وجہ جان چکی ہوں، تمہیں اینجل نے بھیجا ہے اور ہمیں بھی وہ الرٹ کر چکے ہیں، اور یہ آپ کی گائے تیار ہے جو آپ کے لیے ہے، لیکن بیٹی دھیان رہے کہ کبھی بھی اس گائے پر کوئی بھی اثر برا نہ پڑے، کیونکہ یہ ایک پاکیزہ گائے ہے اور یہ آپ لوگوں کی حفاظت کرے گی اور اس سے آپ کی غریبی دور ہو جائے گی۔ تو گائے، آج سے تم زینب کی گائے ہو اور زینب کی دوست بن کر رہنا۔ پریزاد، سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے میری ہیلپ کی۔ ہاں پریزاد، میں اس گائے کو اپنی جان سے بڑھ کر محفوظ رکھوں گی، اور میرے ماما پاپا بھی اس کی بہت زیادہ خدمت کریں گے، کیونکہ اس نے تو ہمیں بہت زیادہ امیر بنا دینا ہے، اور تاکہ دوسرے لوگ ہمیں بھی رسپیکٹ کریں اور لالچی لوگوں کے بھی منہ بند ہو جائیں، تو میں اس کو بہت زیادہ خیال سے رکھوں گی۔ اس طرح زینب پریزاد کا شکریہ ادا کرتی ہے اور اپنی گائے سے اپنے پیار کا اظہار کرتی ہے، اور وہ بھی کہتی ہے کہ وہ بہت زیادہ اچھے دوست بن کر رہیں گے اور زینب ہمیشہ اس کا خیال رکھے گی۔ تو گائے بھی زینب کے ساتھ اس کے گھر کی طرف روانہ ہو جاتی ہے۔ آج زینب بہت خوش تھی کہ وہ بھی دوسرے لوگوں کی طرح بہت زیادہ امیر ہو جائے گی اور اس کے پاس بھی ایک بہت اچھا گھر ہوگا۔ گائے ماتا، میں آپ کو گائے نہیں بلکہ میں آپ کو بولوں گی لکی فرینڈ۔ آج سے آپ کا نیم ہے لکی فرینڈ، کیونکہ آپ میری بہت اچھی قسمت والی دوست ہو، اور میں آپ سے بہت زیادہ پیار کروں گی اور آپ کے کھانے پینے کے بندوبست بھی کروں گی۔ نہیں زینب، میں کھاتی پیتی کچھ بھی نہیں ہوں، بس میں تو ایک جادوائی گائے ہوں، جیسے آپ کہو گی میں آپ لوگوں کو وہی کچھ دیا کروں گی۔ تو ویسے وہ دونوں گھر کی طرف روانہ ہوتی ہیں۔ شام کا پہر ڈھل چکا تھا اور زینب بغیر کسی خطرے کے اپنی گائے کے ساتھ خوشی خوشی سے اپنے گھر کی طرف روانہ ہو رہی تھی۔ تبھی زینب اپنے گھر پہنچتی ہے اور اس کے ماما پاپا ویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ بہت شام ہو گئی ہے، لیکن زینب ابھی تک